रब्बे ज़ुल जलाल के बबरकत नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों के हाल जानता है। मस्जिद में नमाज तरावी के दौरान एक बिल्ली ने इमाम मस्जिद के साथ क्या किया। घर में जब बिल्ली आ जाए तो ये काम फौरन कर दिया करें, आपको बहुत खुशखबरियां मिलेंगी, आपका नसीब खुल जाएगा, आपकी किस्मत चमक जाएगी। बिल्ली तकरीबन हर घर में आती रहती है, इसका आना जाना लगा रहता है, चाहे आप शहर में रहते हो या फिर गांव में, बिल्ली आपके घर में जरूर आती रहती होगी। बिल्ली का घर में आम तौर पर आना बहुत कम होता है, लेकिन अगर आपके घर में बिल्ली आ जाती है तो आप इसे एक मुबारक अलामत समझ सकते हैं, क्योंकि बिल्ली अपने साथ खुशखबरी लेकर आती है। इस बारे में आज की वीडियो में आपको मुकम्मल तौर पर बताया जाएगा, मगर उससे पहले अगर आप अभी तक बगैर सब्सक्राइब किए वीडियो देख रहे हैं तो नीचे सुर्ख बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस्लामी फैमिली का हिस्सा बन जाएं। हजरत आयशा सदीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बयान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन वुजू का कसद किया तो एक बिल्ली आई और इसने बर्तन से पानी पी लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे वजू किया और बाकी पानी जमीन पर छिड़क दिया। बिल्लियों को इंसानी नमस बहुत पसंद होते हैं, इसलिए चाहिए ये कि पालतू बिल्ली को अपने साथ बिठा लिया जाए या सुला लिया जाए। ये ना सिर्फ आपको खुश करेगी बल्कि आपको डिप्रेशन से भी निजात दिलाएगी। बिल्ली को अपना डिप्रेशन कम करने के लिए भी पाला जाता है और बहुत से लोग अपने घरों में इसे रखते हैं। जो बिल्लियां किसी की मलकियत ना हो उन्हें पालने में भी कोई हर्ज नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक औरत को बिल्ली की वजह से अजाब दिया गया। इस औरत ने बिल्ली को बांधा यहाँ तक कि वो बिल्ली मर गई। वो इसे खाने के लिए कुछ भी नहीं देती थी और ना ही पीने के लिए देती थी और ना इसे छोड़ती या आजाद करती कि वो कीड़े मकोड़े खा ले, और इस वजह से वो औरत आग के अजाब में दाखिल हो गई। बिल्ली एक बहुत ही प्यारा और बहुत ही खास जानवर है जिसमें अल्लाह पाक की बड़ी बातें पोशीदा हैं। अल्लाह ताला ने इसे चूहों को दफा करने के लिए पैदा फरमाया है। बिल्ली को पैदा करने की हिकमत इलाही कुछ यूं है कि जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर पानी की सूरत में सैलाब का अजाब आया तो अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाकर इसमें सवार होने और हर जानदार और परिंदे का एक एक जोड़ा कश्ती में महफूज करने का हुक्म दिया। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म की तकमील की। कश्ती पानी में थी और इस दौरान कश्ती में चूहे पैदा हो गए और उन्होंने कश्ती को काटना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से कश्ती में पानी दाखिल होने का खदशा पैदा हुआ। तब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, ऐ परवरदिगार मुझे इन चूहों से निजात दिला दे। अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को पैगाम देकर भेजा और हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम पैगाम लेकर आए तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने किश्ती में मौजूद शेर की पीठ पर हाथ फेरा तो शेर की नाक से एक जोरदार छींक आई और इसी छींक के दौरान बिल्लियों का एक जोड़ा नर और मादा गिर पड़े, यानी कि पैदा हो गए। फिर उन्होंने कश्ती में मौजूद सारे चूहों का सफाया कर दिया। बिल्ली एक बहुत ही बरकत वाला और पाक जानवर है, इसको घर में पाला जा सकता है। कुत्ता एक नापाक जानवर है। जिस घर में कुत्ता मौजूद हो या उसकी तस्वीर लगी हो वहां पर बरकत नाजिल नहीं होगी, वहां फरिश्ते दाखिल नहीं होते। लेकिन बिल्ली के बारे में अहादीस में ऐसा कुछ भी नहीं आता। घर में जब भी बिल्ली आ जाए खाने के लिए जरूर कुछ ना कुछ पेश किया करें, क्योंकि वो आपके घर में अल्लाह की मेहमान होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बिल्लियां तो आने जाने वाली और चक्कर लगाने वाली होती हैं, कभी आपके घर तो कभी किसी और के घर, यानी ये घूमने फिरने वाली होती हैं, ज्यादा देर ठहरती नहीं हैं। ये समझ लें कि ये एक मेहमान की तरह है, जिसे मेहमान घर में आता है कुछ देर के लिए और फिर वापस चला जाता है, और मेहमान भी अल्लाह की रहमत होता है और आप भी परेशान हैं, दुखी हैं। अगर आपकी कोई ख्वाहिश या कोई हाजत पूरी नहीं हो रही या कोई मुराद पूरी नहीं हो रही तो इस बारे में आपको एक अमल बताने जा रहे हैं जिसको आपने जरूर देख लेना है। बस आपकी नीयत पाक और साफ हो।
جب بھی آپ بلی کو اپنے گھروں میں یا چھت پر یا صحن میں دیکھ لیں تو آپ نے بلی کو روٹی اور دودھ پلانا ہے۔ ایک پیالی میں تھوڑا سا دودھ لے کر، یا اگر آپ روٹی کھلانا چاہ رہے ہیں یا پھر آپ کے گھر میں گوشت کے ٹکڑے پڑے ہوئے ہیں اور وہ آپ بلی کو کھلانا چاہتے ہیں، تو ان تینوں چیزوں میں سے کوئی بھی ایک چیز لے کر، چاہے گوشت لے لیں، دودھ لے لیں یا پھر روٹی لے لیں، آپ نے اس پر 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے اور 3 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پھونک مار دینی ہے، اور اپنی کسی بھی جائز حاجت مراد، چاہے رزق کے لیے نیت کر لیں یا پھر وہ روٹی، دودھ یا گوشت کا ٹکڑا بلی کو دے دیں۔ آپ کی پریشانی کم ہو جائے گی، آپ کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا اور آپ کا رزق بڑھنے لگے گا۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے گھر سے نحوست بھی ختم ہو جائے گی۔ وہ بہن اور بھائی جو یہ کہتے ہیں کہ خواب میں بلی نظر آتی ہے، خواب میں بھوری بلی دیکھنے کا مطلب خوشخبری ملنا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے گھر میں مہمان آنے والا ہے۔ جو شخص خواب میں بھورے رنگ کی بلی دیکھے، اس کے گھر میں کبھی پیسوں کی کمی نہیں ہوگی، اس کے گھر میں دولت ہی دولت آئے گی، کیونکہ بھورے رنگ کی بلی کو خدا کی نعمت مانا جاتا ہے۔ خواب میں بھورے رنگ کی بلی صرف خوش نصیبوں کو ہی نظر آتی ہے۔ خواب میں بلیوں کا گروپ دیکھنا اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ آپ اپنے مقصد سے ہٹے ہوئے ہیں، آپ کی زندگی کا کوئی رخ ہی نہیں ہے۔ اس وقت آپ کی زندگی میں بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں جس کی وجہ سے آپ اپنی ترجیح بھول بیٹھے ہیں۔ خواب میں بلی کے بچے دیکھنا ایک اچھی علامت سمجھا جاتا ہے۔ اس خواب کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی آزادی کے لیے ترقیاتی کام کر رہے ہیں اور آگے بھی مزید کرتے رہیں گے۔ خواب میں مردہ بلی دیکھنا ایک بہت ہی ناشائستہ علامت سمجھا جاتا ہے۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں اور خواب میں مردہ بلی دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خاندان کے افراد کے درمیان اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، لڑائی جھگڑا پیدا ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ خواب میں بلی کو کچھ کھاتے پیتے ہوئے دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ کھانا دیکھنا بہت ہی خوشکن ہوتا ہے۔ اس خواب کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو بہت ہی جلد آپ کی کوئی کھوئی ہوئی چیز واپس مل جائے گی، یا پھر آپ کی ایسی حاجت یا ایسی خواہش پوری ہوگی جو پوری نہ ہو رہی ہو، وہ پوری ہونا شروع ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ یہ خواب اس بات کی بھی نشاندہی کرتا ہے کہ آپ کو بغیر کسی اشارے کے کوئی خوشخبری مل سکتی ہے، چاہے وہ دولت کی خوشخبری ہو، رزق کی خوشخبری ہو یا کوئی بھی بڑی خوشخبری آپ کو ضرور مل سکتی ہے۔ خواب میں بلی کا رونا سننا یا دیکھنا وہ ٹھیک نہیں ہوتا، کیونکہ یہ اس بات کو ظاہر کرتی ہے کہ آپ کے بہت سے کام ایک ساتھ خراب ہو سکتے ہیں۔ بلی کا رونا آپ کی صحت میں آنے والے اتار چڑھاؤ کی طرف بھی نشاندہی کرتا ہے، یا آپ کی صحت خراب ہونے والی ہے۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کو گھر میں بیٹھے ہوئے دور دور سے بلی کے رونے کی آواز آ رہی ہوتی ہے، اور جیسے وہ آپ کے گھر کے نزدیک آنا چاہتی ہے، گھر والے اسے بھگا دیتے ہیں اور آنے سے منع کر دیتے ہیں۔ آس پاس کے ہمسائے اسے روکتے ہیں کہ جس طرح یہ بلی رو رہی ہے، اس کا رونا صحیح نہیں ہے، اور اس طرح روتے ہوئے یہ ہمارے گھر کی طرف آ گئی تو ہمارے لیے بھی نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ آئیے اب بات کرتے ہیں یہ بلی جو سوشل میڈیا پر تیزی سے پھیل رہی ہے۔ اس کلپ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے ایک بلی امام مسجد کے اوپر جب وہ نماز تراویح میں اپنی خوبصورت آواز کے ساتھ تلاوت قرآن میں مصروف تھے تو کس طرح یہ بلی ان کے اوپر چڑھ جاتی ہے، قرآن مجید کی تلاوت سنتی ہے اور پھر چھلانگ لگا کر نیچے اتر جاتی ہے۔ ایمان ہو تو ایسا جیسے ہی یہ بلی امام مسجد پر حملہ کرتی ہے، یعنی ان کے اوپر چڑھتی ہے، تو امام مسجد کا نہ تو دھیان بھٹکتا ہے اور نہ ہی وہ خوف زدہ ہوتے ہیں، بلکہ اپنی تلاوت قرآن پاک جاری رکھتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر بہت تیزی سے اس بلی اور امام مسجد کا یہ کلپ وائرل ہو رہا ہے۔ کچھ شک نہیں، اللہ تعالیٰ جب کسی کو شہرت دینا چاہیں تو ایک بلی کے ذریعے بھی اسے مشہور کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔